वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ेंगे। दिस कॉन्सेप्ट विल हेल्प यू नॉट ओनली टुडे बट थ्रू आउट योर लाइफ। इस कॉन्सेप्ट को सिग्नल वर्सेस नॉइज़ कॉन्सेप्ट कहते हैं। व्हाट इज़ सिग्नल? सिग्नलिंग हर वो चीज़ है जो आपको आपके गोल के करीब कर देती है। मिसाल के तौर पे हर बंदे के अपने अपने गोल्स और टारगेट्स होते हैं, चाहे वो गोल आपके कैरियर से लिंक्ड हो या आपके रिलेशनशिप्स हैं, फैमिली है, आपकी पढ़ाई है और आपकी हेल्थ है। जो भी आपका प्लान है, इस गोल को अगर आप अचीव करना चाहते हैं तो कोई भी चीज़ जो आपको हेल्प कर रही है, then that thing will be considered as a signal। मिसाल के तौर पे अगर आप फिज़िकली फ़िट रहना चाहते हो तो उसके लिए आपको क्या क्या करने की ज़रूरत है? यू हैव टू हैव जिम गियर, आपके पास जिम के कपड़े होने चाहिए। इसके साथ साथ आपके पास कन्वेंस होने चाहिए जिससे आप जो है जिम जा सको, और इसके साथ साथ आपको नो हाउ भी होने चाहिए कि मैंने वहाँ पे जो एक्सरसाइज करनी है तो हाउ डू आई परफॉर्म दिस एक्सरसाइज। और इसके लिए आप कुछ वीडियोस भी देख सकते हो, चाहे वो यूट्यूब है या कोई और मीडियम का इस्तेमाल कर सकते हो। लाइकवाइज कोई अगर ऐसा बंदा है जिसे आप जानते हो, वो आपका दोस्त है, आप उसके पास जाते हो कि यार आप मुझे कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बता दो जिससे मैं जल्दी फिज़िकली फिट हो सकता हूँ या मेरी हेल्थ बेहतर हो सकती है। सो ऑल ऑफ दीज थिंग्स विल बी कंसिडर्ड एज सिग्नलिंग। अब जब आप नॉइज़ की बात करते हो, नॉइज़ हर वो चीज़ है जो आपको डिस्ट्रैक्ट करती है, आपके गोल से आपको वो दूर लेके जाती है। एंड द सेम थिंग अप्लाइज विद योर हेल्थ, योर कैरियर, योर लाइफ, योर रिलेशनशिप्स। यानी आपके जो भी प्लान्स हैं, आपके जो भी टारगेट्स हैं, कोई भी चीज़ जो आपको आपके उस गोल से दूर करती है तो हर वो चीज़ नॉइज़ कंसीडर की जाएगी। मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ, अगर आप ये कॉन्सेप्ट समझ जाते हो, इट विल बी रियली बेनिफिशियल फॉर यू टू गो आफ्टर ऑल द सिग्नल्स एंड टू अवॉइड ऑल दी नॉइजेज़। जो डिस्ट्रैक्शंस है उससे आप जो है अपने आप को रोक लोगे। और ये सीरीज़ जो अल्हम्दुलिल्लाह हमने स्टार्ट की है, बेसिकली वी आर ट्राइंग टू फोकस ऑन बीइंग फाइनेंशियली स्ट्रांग। और इस हवाले से देखें, अगर कोई बंदा कोई भी बिज़नेस करना चाहता है या कोई जॉब करना चाहता है, कैरियर अपना परस्यू करना चाहता है, तो उसके लिए आपने डेफिनेटली, इफ़ यू आर परस्यूइंग इंजीनियरिंग फॉर एग्जांपल, अभी आपकी जो पढ़ाई है आप इंजीनियरिंग परस्यू कर रहे हो ताकि आप बाद में जाके एज अ सिविल इंजीनियर और मैकेनिकल इंजीनियर और कंप्यूटर इंजीनियर, कोई भी आपकी जो इंजीनियरिंग की फील्ड है, आप उसमें अपने आप को एक्सेल करना चाहते हो, तो आपको एक तो पढ़ाई वैसे अकॉर्डिंगली करनी है। इट्स नॉट लाइक फॉर एग्जांपल इफ़ यू वांट टू स्टडी इंजीनियरिंग फॉर एग्जांपल, अगर आप इंजीनियरिंग में आगे जाना चाहते हो, आप कोई और ही सब्जेक्ट पढ़ने लग पड़ो, वेदर इट कुड बी लिटरेचर और ये वो जो है आपके लिए टाइम वेस्ट होगा और वो नॉइज़ कंसीडर किया जाएगा। लाइकवाइज आपने पढ़ाई तो कर ली और उसके बाद जब आप किसी भी कंपनी में अपने रिज्यूमे या आप उस फील्ड में जाने की कोशिश करते हो, रादर देन गोइंग इनटू द इंजीनियरिंग फील्ड, कोई ऐसी कंपनी जो कि इंजीनियरिंग के अंदर है, आप ग्राफिक डिज़ाइनर जो है बन जाते हो या आप किसी और डोमेन में चले जाते हो, तो ऑल ऑफ दैट व्हाट यू विल बी डूइंग विल बी कंसीडर्ड एज नॉइज़। तो आपने ना इसमें डिफ्रेंशिएट करना है कि व्हाट इज़ सिग्नलिंग फॉर यू एंड व्हाट इज़ अ नॉइज़ फॉर यू। अब देखें, ये तो आपका लॉन्ग टर्म चलता रहेगा और मैं उस पर आऊँगा कि हमने कैसे इस चीज़ को टैकल करना है। ये आपका लॉन्ग टर्म भी होता है और शॉर्ट टर्म भी होता है। लेट्स फॉरगेट अबाउट योर टारगेट्स ऑफ 1 ईयर और 1 मंथ, हम उसकी बात नहीं कर रहे। ऑन डेली बेसिस, लेट्स से आपने कोई टारगेट्स अचीव करने हैं एंड यू हैव 18 आवर्स, आपने 5-6 घंटे आराम किया, सोए, और उसके बाद आपके पास 17-18 घंटे बच जाते हैं एंड यू हैव टू डू दीज 3 टास्क। अब कोई भी चीज़ जो आपको आपके टास्क को अकम्प्लिश करने के लिए हेल्प करेगी तो वो सिग्नल कंसीडर किया जाएगा। और आपको पता है, जो लोग इस कॉन्सेप्ट पे बड़ा
ریلیجسلی فالو کر رہے ہوتے ہیں، وہ کرتے کیا ہیں کہ اس دوران ان کو کسی کی کال آتی ہے، وہ کال پک نہیں کرتے۔ ہاں، اگر کسی ایسے بندے کی کال ہے جو کہ ہیلپ کرے گا ان بندوں کو کہ ٹھیک ہے یار اس کام کو آپ ایسے کر لو، آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی، یہ جو آپ کام کر رہے ہو لیٹس سے اٹ وڈ ٹیک 3 hours فار ایگزامپل، وہ آپ کی ہیلپ کرتا ہے کہ یار اس کو آپ 1 گھنٹے میں ختم کر سکتے ہو۔ یہ اس ٹائم کہ جب آپ بات کرتے ہو، نہ یہ سوشل میڈیا کو اسکرول کریں گے، نہ وہ اننیسیسریلی باہر گھومنے پھرنے کے لیے جائیں گے، تو جتنا آپ فوکسڈ رہو گے اتنا ہی انشاءاللہ آپ کے لیے آسان ہوگا اس ٹاسک کو اچیو کرنا۔ میں آپ کو نا 2 ایگزامپلس دیتا ہوں۔ اگر آپ آج ان لوگوں کی بات کریں جو کہ ان ورلڈلی پرسپیکٹو سکسیزفل رہے ہیں، لیٹس ٹاک اباؤٹ اسٹیو جابس۔ اسٹیو جابس دی فاؤنڈر آف ایپل کمپنی، اس شخص کے بارے میں آتا ہے کہ جب اس کا انالائز کیا گیا کہ جب وہ اپنے ڈیلی بیسس پہ کوئی بھی جب ٹاسک کرتا تھا تو اس کا نوائز ورسز سگنلنگ ریشو کیا تھا، ہی ہیڈ 80% سگنل اینڈ 20% نوائز، یعنی وہ 80% فوکس رہتا تھا اپنے ٹارگیٹ کے اوپر۔ That's why he achieved what he achieved. And let's move on to the second person, Elon Musk, the owner of Tesla. اس کے بارے میں آتا ہے کہ this person is 100 to 0 noise، یعنی 100% وہ فوکسڈ رہتا ہے، سگنلنگ کے اوپر رہتا ہے، بالکل بھی ڈسٹریکٹڈ نہیں ہوتا، جو اس نے گول اپنا ٹارگٹ رکھا ہوتا ہے اسی کے اوپر وہ چل رہا ہوتا ہے، and that's why he is achieving what he is achieving۔ اچھا، یہ صرف آج کا کانسیپٹ نہیں ہے۔ وین یو سی دی لائفز آف ارلی مسلمس، امام نووی رحمہ اللہ کی اگر ہم لائف کو بڑا بریفلی اگر دیکھیں، اینڈ اٹس ایویڈنٹ ٹو سے دیٹ ہی از لارجر دین لائف، یعنی انہوں نے وہ کچھ اچیو کیا جو کہ لوگ شاید ان کو بہت ساری زندگیاں بھی مل جائیں وہ شاید اچیو نہ کر پائیں۔ وہ بہت بڑے محدث گزرے ہیں، اور ریاض الصالحین یہ ایسی بک ہے آپ کو آلموسٹ ہر اسلامک بک سٹور میں ملے گی، چاہے آپ ساؤتھ ایشیا میں بیٹھے ہیں یا آپ جو ہے ایسٹرن کنٹریز کی طرف چلے جائیں، ویدر یو آر ان جاپان، آسٹریلیا، یا آپ جو ہے ویسٹرن کنٹریز کی طرف چلے جائیں، یورپین کنٹریز، افریقہ، اور یو ایس اے، امریکہ، آپ کو یہ بک ملتی ہے اسلامک بک سٹورز میں۔ اور ان کے بارے میں آتا ہے کہ ہی ڈائیڈ ارلی، تقریباً ان کی جو عمر تھی وہ 40s میں تھے، اور یہ جو ہے فوت ہو گئے، پرہیپس ہی واز 44 اور 45، لیس دین 50۔ ابھی اتنے ڈیڈیکیٹڈ تھے اپنے کام کے اوپر، جو میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہاؤ فوکسڈ ہی واز وین اٹ کمز ٹو سگنلنگ۔ ان کے بارے میں آتا ہے کہ 2 سال انہوں نے اپنی کمر زمین پر نہیں رکھی، یعنی اتنا وہ محنت کرتے تھے۔ اور جب ان کو بہت زیادہ تھکاوٹ ہوتی تو ان کا جو روم تھا، اتنی زیادہ بکس ہوتی تھی ان کے رومز میں کہ ہی کوڈ ناٹ ایون اسٹریچ ہز لیگس، اور پھر جب تھکاوٹ ہو جاتی، ان کے رائٹ لیفٹ بھی بکس ہوتی تھی، تو بس یہ اپنا سر رائٹ یا لیفٹ کر کے تھوڑا سا نیپ لیتے، اور پھر وہ پاور نیپ لے کے اٹھ کے اپنے کام کو کنٹینیو کرتے، اینڈ دیٹس وائی ہی بیکیم امام نووی رحمہ اللہ۔ اور بہت ہی امیزنگ کام ہے ان کا دین میں، اور قیامت تک لوگ ان کے نام کو عزت سے لیتے رہیں گے رحمہ اللہ۔